अस्सलाम वालेकुम, आदाब, सत श्री अकाल। वॉइस ऑफ हिल्स तकने सुनने वाले सारे संगियों साथियों की मैं अल्ताफ हुसैन जंजुआ जी हैं आखना नाजरीन। 1947 विच जिस वक्त जम्मू कश्मीर ने बंड हुई उसने विच जड़ा सब थी मता नुकसान कुछ कबीले की होया वो पहाड़ी कबीला से उसके बाद असने जम्मू कश्मीर ने विच रजौरी पुंछ करना कुपवाड़ा उड़ी टंगडार ने कुछ इलाकियां तक एक बड़ा कबीला सिमटी तर रह गया और एक कुछ चिर तक इस एक गुमनामी ने विच जड़ी है वो जिंदगी गुजारी ना लोगों 70 ने दहाके ने विच इस अदबी लसानी और सियासी और इस अपनी शनाख्त वास्ते एक दोबारा थी एक तहरीक शुरू हुई और उसने विच लगभग सारे अपने अपनी हैसियत ने मुताबिक अपनी सलाहियत ने मुताबिक इस तहरीक की बदाया जड़ी अज 46-47 साल थी जारी है जिसने बड़ा कुछ हासिल भी किया गया और बड़ा कुछ अजें हासिल करना भी है। उस तहरीक ने इब्तदाई कारकुना उन्होंने एक सिपाहियां विचों एक अहम सिपाही एक अहम शख्सियत जड़े के अज असाने नाल माड़ी मुराद खैदर नदीम साहब नाल दिलदार करना थी इन्होंने ताल्लुक है शोबा तालीम थी सीनियर लेक्चरर इकोनॉमिक्स ने ये सुखदोष हुए और उसके अलावा पहाड़ी जबान ने तरक्की बादी वास्ते इन्हें बड़ा कम किया और सारी साल नाल जड़ी सियासी तहरीक चलनी रही उसने शाना बशाना जड़ी सियासी क्यादत सी उसने वक्तन फवक्तन रहनुमाई करने दे और आज भी करने। मोहतरम हैदर नदीम साहब तुसा आज असा की इस प्रोग्राम विच वेला दिता तुसा बहुत बहुत शुक्रिया और तुसा की जी आया जी बहुत बहुत शुक्रिया अल्ताफ साहब। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह तुसा को सलामत रखा है तुसी पहाड़ी कौम दा सरमायो और इसके अलावा सारी पहाड़ी कौम ता अल्लाह ताला दी तरफों सलामती होवा है तो मैं बस तुसा बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता। जी जी हैदर नदीम साहब हस्बे रवायत मैं मुख्तसर जा चासा कहा कि पहाड़ी कबीले ने अंदर तुस कुछ तारीफ ने मुताज नहीं लेकिन कुछ असाने नवी पीढ़ी है शायद कुछ नवी असाने टिकने वाले रजौरी पुंछ करना कुपवाड़ा हर जगह ने पहाड़ी कबीले ने उन्होंने वास्ते एक मुख्तसर जा हैदर नदीम साहब अपने मुंह विचों एक तारफ जबानी। जी अल्ताफ साहब मैं करना पैदा रहन वाला करना दी धरती है जिथों पहाड़ी दी अखयाए नौ दा दी तलू होया और हरावल दस्ता पहाड़ी दे आसा और बुनियादी पहाड़ी दे बानी सदर जड़े आसे नूरुल्लाह कुरैशी उसी इलाके करना सी आसे मैं उसी इलाके का रहने वाला दलतार एक ग्रां है इस इलाके का उठो पैदा होया। मैं 1978 में इसी करना दे एक ही हाई स्कूल आसा इसके अंदर जिथों मैं मैट्रिक पास की थी उसके बाद कॉलेज भी चले गया फिर यूनिवर्सिटी सी इकोनॉमिक्स में मैं एज रेगुलर कैंडिडेट 1983-84 में MA की डिग्री की थी और उस तो बाद एजुकेशन में मैं एजुकेशन डिपार्टमेंट ज्वाइन किया तो उस तो अपनी 32 साल सर्विस करने तो बाद मैं पिछले साल बैसिक इकोनॉमिक्स लेक्चरर रिटायर होया और इस तो अलावा बड़ा तारुफ है कि मैं पहाड़ी दी निस्बत नाल पहाड़ी जुबान व अदब दी निस्बत नाल एक छोटा जिहा सिपाही है तुस्ता गुलाम हाँ तुस्ता चौकीदार रहा दा अज भी हाँ इंशाअल्लाह और मरदे दम तक रह सा। मैं पहाड़ी दा लेखक भी हाँ माड़ी एक दो किताबां भी शाया हुई माड़ी एक किताब को अवार्ड भी मिले है। उस तो अलावा मैं रेडियो कश्मीर दा अप्रूव्ड गायकार भी हाँ मैं कल्चरल अकेडमी दा ड्रामा आर्टिस्ट भी हाँ और इसके अलावा पहाड़ी दा एक सिपाही हाँ। बस माड़ी सब तो बड़ी शान माड़े शमले दा उच्चे होने दा मुराद सिर्फ यही है कि मैं पहाड़ी हाँ और पहाड़ी दा एक सिपाही हाँ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह बहुत खूब। जिस तरह के तुसा दसिया हैदर नदीम साहब नाजरीन तुस जानिए उसोगे कि एक हिमाजत शख्सियत जिन्हें इस तहरीक ने विच हर लिहाज ने नाल अपनी कलम नाल अपनी आवाज नाल अपनी अदाकारी नाल हर तरीके नाल कोशिश की और आज भी इन्हां कोशिशां जारी हैं। नाजरीन तुसा के दसने चला कि इन्हां एक बड़ी तहकीकी मकालात ने पर मबनी एक किताब पढ़ास
جسی کی 2011 نے وچ کلچرل اکیڈمی بہترین بک نا ایوارڈ بھی دیتا. حیدر ندیم صاحب ایک چونکہ تس شروع نے جڑے ابتدائی تحریک نے منازل سن اس نے چشمدید گواہ بھی ہو اور اس نے نال شانہ بشانہ جڑے رہے ہو. میں جاننا چاہتا ہوں اپنے ناظرین کی جانکاری واسطے بھی کہ وہ کیا وجوہات وہ کیا محرکات رہے کہ اس تحریکی اس چیز کی شروع کرنا پیا اور تس کس طریقے نال اس نے نال جڑے ہو. محترم الطاف صاحب میں عرض کر ساں کہ اس تحریک نال جڑن دا مقصد صرف یہ آسا کہ ماڑی ماں بولی پہاڑی آسی میسی قبیلے نال تعلق رکھتا سا اور ماڑیاں رگاں دے خون دے اندر اس دا باضابطہ اثر آسا. تو میں اس تحریک نال جڑیاں ابتدائی ایام آسے استی جوانی دے اس دور بچ پہاڑی دی تحریک سٹارٹ ہوئی. چونکہ پہاڑی زبان جڑی ہے میں تھوڑا جا اس کا تعارف اتنا دے چھوڑا مختصراً کہ یہ پہاڑی زبان ایک دور بچ بہت اچھی اور بہت پیاری زبان رہی دیا ہے. اس کو سرکاری سرپرستی بھی رہی دیا ہے. یہ اشوک اور کنشک جیسے بادشاہ دے وقت بھی بولی جلدی آسی. اس کو اس وقت سرکاری سرپرستی آسی. اس زبان سو ناردا اور شاردا یونیورسٹیاں دی رونق بھی دکھی انہوں یونیورسٹیاں وچ بھی رائج رہی. لیکن ایک وقت آیا کہ ویلے دے دھول نال ویلی دی دودڑ تلا یہ زبان دب گئی, سرکاری سرپرستی اس کی نہ رہی اور ایک مدت گزر گئی. استے قبیلے کو, استے لوگوں کو, استی زبان کو, استی ثقافت کو, استے کلچر کو, استے تمدن کو بالکل کوئی شناخت اس کی نہ رہی. اور اللہ دے کرم ہوئے کہ 70 دی دہائی وچ استا ایک ٹولہ اٹھیا جس میں محترم نور اللہ قریشی صاحب جیسے لوگ, محترم عبدالحمید خان صاحب, محترم مرزا عبدالرشید صاحب, مشتاق بخاری صاحب, انہاں لوگوں اٹھ کے اور بہت سارے نام جڑے سارے گننے اس وقت تو میں نہ گن سکتا. انہاں لوگوں سون بہت محنت کیتی, کریا بستی بستی جگہ جگہ گئے, دلی تک پھرے, انہاں ترنے دیتے تو اپنی زبان کو نوئی طرح نال شناخت دیتے واسطے اس کا مسخ شدہ چہرہ جڑا آسا اس تو پردہ ہٹا کے اس چہرے کو نمایاں کیتے واسطے کام کیتا. تو میں سمجھدا الطاف صاحب کے انہاں لوگوں دی محنت اس وقت تھائی لگی. اساں کو کلچر اکیڈمی دے اندر شعبہ ملیا 1978 وچ. مجھے اچھے طریقے نال یاد ہے کہ اس شعبے دا بھی سلسلہ جس لئے ہویا تو ایک بہت بڑی خوشی دی لہر پہاڑی لوگوں دے اندر دوڑ گئی. اس تو علاوہ ریڈیو تا پروگرام ملیا, اس تو بعد ٹی وی تا پروگرام ملیا. تو بہت سارا تعارف اس زبان دا ہویا اور اس زبان دی ترقی اور ترویج واسطے اس تو بعد کم چل رہا ہے. اج بھی میں سمجھدا کہ بہت کچھ کرنا باقی ہے, اصلی منزل بہت دور ہے, اسوں کو اپنی منزل تک پہنچنا ہے. لیکن کوئی یہ آکھے کہ کچھ نہیں ہویا دا تو یہ زیادتی ہو سی, بہت کچھ ہویا دا. اگر اسوں کو اس ساری چیزیں ملی ہیں تو میں تفصیل دساں کہ انشاءاللہ کوئی بھی پہاڑی کسی بھی پہاڑی کو اس چیز سے نوامید نہیں ہونا چاہیے کہ اگر اسوں کو اکیڈمی ملی تو اکیڈمی دے اندر بہت بڑا کام اتنے سالہ میں ہویا. 40 سال دے عرصے دے اکیڈمی دے زوماس ہن اپنی زبان کو بالکل دنیا زباناں دی صف پہ کھلا کر چھڑیا دا ہے. استی اکیڈمی سن جڑے کام کیتے وہ بالکل نمایاں کام ہیں جنہوں کو کوئی بھی چھپا نہیں سکتا جناب. اکیڈمی دے ذریعے سب کو پہلا مسئلہ جڑا آسا وہ آسا کہ اسی اپنی زبان دی استی زبان دی جڑی شناخت ہو رہی ہے اور اسی اس زبان دے لکھے واسطے اس کا رسم الخط کے ہونا چاہیے. تو رسم الخط تو مجھے اچھے طریقے نال یاد ہے 1978 میں بہت لمبی چوڑی باس ہوئی. استے جتنے بڑے زوماس تھے وہ بیٹھے. اس تو بعد وہ اپنا فارسی رسم الخط بھی اساں پہاڑی سٹارٹ کی تھی. پھر اسی زبان اسی کلچرل اکیڈمی سن تمام پہاڑی خطے میں علاقے میں پونچھ, سرنکوٹ, مینڈر, راجوری, بدل جگہ جگہ پہنچ کے کرنا, اننت ناگ دے پہاڑی خطے میں, بانڈی پورہ, گاندربل دے پہاڑی خطے میں پہنچ کر پہاڑی دے پروگرام کیتے, موسیقی دے پروگرام کیتے, ادبی پروگرام کیتے جناب, جنہیں بچ محفل افسانہ ہوئے, محفل مشاعرہ ہوئے, محفل مقالہ ہوئے. اور اس طرح نال اکیڈمی دی ہی محنت آسی ہے کہ جس محنت نال پہاڑی کو نوئی طرح نال ایک ترویج ملی. بہت سارے ایسے شیرازے شائع ہوئے جنہیں شیرازے میں پہاڑی دے مقالے, پہاڑی دے افسانے, پہاڑی دی شاعری شائع ہوئی. اساں کول ایک بہت بڑا پہاڑی دا اثاثہ آ گیا چونکہ اس تو پہلے سوائے سیفل معلوم تے اساں کول کوئی چیز تحریر بھی نہ سی, نہ منظوم طریقے تھا اور نہ ہی نثری ادب اساں کول کسی قسم دا بھی آسا. وہ اکیڈمی دی محنت آسی کہ سب چیزاں اساں کول ہوئیاں. اج تا اسی بڑے فخر نال آکھ سکتے ہیں کہ اساں کول قرآن پاک جیسی عظیم کتاب دا پہاڑی ترجمہ ہو گیا ہے. اساں کول بہت ساری اور ایسی کتاباں
गुलस्तान सादी का तर्जमा हो गया पहाड़ी में, फारूक आजम का तर्जमा पहाड़ी में हो गया था, अल बैरूनी की किताबुल हिंद जैसी किताब का तर्जमा पहाड़ी में हो गया था, अस्ते ओथेलो ड्रामे जैसे दा किताब का पहाड़ी तर्जमा हो गया था, गांधी की किताब सर्च ऑफ ट्रुथ उसका तर्जमा पहाड़ी में हो गया। इस वास्ते फख्र की गल है कि सीरतुन रहमान जैसी किताब का पहाड़ी तर्जमा हो गया था। और फिर उस तो बड़ी सब तो उच्ची गल है कि अज इस पहाड़ी के मुख्तलिफ अफसाना नगारां दे अफसाने की एक किताब उर्दू विच उसका तर्जमा छाया होया। अस्ते एक बड़े उच्चे अदीब परवेज मानूस साहब सुन बहुत सारे मुख्तलिफ अदीबां दे पहाड़ी अफसाने का उर्दू तर्जमा करके किताब शाया की थी जिसका नाम है पर्वतों की खुशबू। तो मैं समझदा कि जी पर्वतों की खुशबू शाया होने तो बाद ये इस वास्ते बहुत बड़ी गल है, अस्ती बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और अकेडमी का जिसका जिक्र ताल्लुक है, मैं अर्ज करसा इस अकेडमी अस्ते तारफ वास्ते 19 नंबर शाया कीता, राजौरी नंबर शाया कीता दा, इसमें करना नंबर शाया कीता, इस उड़ी नंबर शाया कीता। ये तमाम पहाड़ी इलाके जो दी उच्ची शख्सियात को इन नंबरों के अंदर दिता गया है। अस्ते तारीख और जोग्राफी को इस भी दिता गया है। इन इलाकों के तमाम जितने रस्म और बाकी चीजें जड़ी हैं उनको इसके अंदर दिता गया है। अस्ते लोक फोक और लोक गीत को इसके अंदर दिता गया है। और फिर अकेडमी सो 36 जिल्दा अस्ते लोक अदब दी छापी दी, लोक कहानियां दियां, और 38 जिल्दां जड़ियां लोक गीतां दी छापी दी। अल्ताफ साहब असां कोल उस तो पहले 70 तो पहले सिर्फ लोक गीत और लोक पहाड़ी लोक गीत और लोक साज लोक नाच या लोक कहानियां आसियां, लेकिन जिहड़ियां सीना बसीना एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचनी आसियां, लेकिन असां कोल उन्हां दा किसी किस्म दा कोई तारीरी मवाद ना आसा। ये अकेडमी दी कमाल है कि अकेडमी सुन 38 जिल्दां शाया करका इथे तक असों को आन का देता, और एक पूरा कंप्लीट एक खजाना, एक कोठार, एक कूची असों को अदब दी जमा करके अकेडमी सुन दी। इसके अलावा हमन नंबर, नात नंबर, गजल नंबर, अफसाना नंबर, ड्रामा नंबर, इंशाइया नंबर, नज़म नंबर, गीत नंबर तक छाप के अकेडमी हस्ते हवाले किए जो कौम के हथा बिच असी गीत पढ़ना चाहो तो गीत नंबर चाहते हैं, असी इंशाइया पढ़ना चाहो इंशाइया चाहते हैं, असी गजल या अफसाना पढ़ना चाहो तो अफसाना नंबर चाह के पढ़ते हैं। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है, बहुत बड़ी, हमारे नजदीक बहुत बड़ी गल है। अस्ते पहाड़ी शख्सियात जितनी गुजरी दी उनके नंबर छापे गए दिन अकेडमी सी, कल्चरल अकेडमी सी, जिन्हें मौलाना रूमी नंबर, नांगा बाजी नंबर, मियां मोहम्मद बख्श नंबर, कृष्ण चंद्र नंबर, लाल दिद नंबर, प्रेमचंद नंबर, और फिर इस तरह नजीर मसूदी नंबर, गुलाम मुस्तफा पंछी नंबर, डॉक्टर साबर मिर्जा नंबर, मोहम्मद मकबूल साहिल नंबर, जितने नंबर भी छापे देन ये पहाड़ी कौम वास्ते सदियां तक खजाना है जरा पहले अस को मौजूद ना सा। और अज दुनिया गमांडी जुबाना जितनी भी हैं असं बिल्कुल उनके शाना बिशाना उन्होंने कंधा मिला के असं खलते दियां, ये अस वास्ते बहुत बड़ी गल है। उस तो अलावा अकेडमी की तरफों मैं समझदा कि अस्ते नामवर और उच्चे गायकार रशीद कुरैशी जैसे आदमी को पहाड़ी दे मौसीकी का आला बिंजो बजाए वास्ते इथों ताजिकिस्तान भेजा गया, और उनका ताजिकिस्तान पहाड़ी दे मौसीकी के आले की धुन बजाई, ये इस वास्ते बड़ी फख्र की गल है। अस्ते हरावल दस्ते दे एक सिपाही और एक बहुत उच्चे शायर अजीज दशनवी साहब जिहड़े उड़ी दे रहने वाले हैं, उनकी टीम गतका कहनका जिहड़ा गतका अस्ता लोक नाच था सब तो इब्तदाई चीज है पहाड़ियों की लोक नाच वास्ते मशहूर है। उस गतके को सुन हिंदुस्तान दियां कम से कम 10 स्टेटां में मुतारफ करा लिया, ये अकेडमी का काम आसा। अस्ता एक और सिपाही अब्दुल मजीद जिंदा दिल जिसने अपनी टीम कहन के हिंदुस्तान दी कम से कम 10 रियासतें के अंदर तलवार खेड के, तलवार जो आस्ता लोक नाच था वो भी एक सिलसिला सा पहाड़ियां का, उस सिलसिले को लोगों के सामने मुतारफ करा लिया, ये भी अस्ती अचीवमेंट आसी और एक बहुत बड़ी गल आसी। तो इस नाल नाल इसी कल्चरल अकेडमी से करना उड़ी राजौरी पुंछ मुख्तलिफ पहाड़ी खित्तें बिच वर्कशॉपां कायम कीतियां जिन दे अंदर अस्ते पहाड़ी अदाकार जड़े आसे उन्होंने वर्कशॉपां दे अंदर सिखा लिया गया। फिर अस्ते पहाड़ी अदीबां को हिंदुस्तान की मुख्तलिफ स्टेटां बिच दौरे करा ले गए, उनको टूर करा ले गए। ये सब चीजें जड़ियां बिल्कुल बाज़ाब्ता कल्चरल अकेडमी की तरफों होई दियां। तो जिथा तक रेडियो का ताल्लुक है, मैं समझदा अल्ताफ साहब के रेडियो टीवी उस दौर में सिर्फ अस कोल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का सिर्फ एक जरिया से
आज तो असों को अल्लाह दे फजल तुसा जैसे लोग सामने आए देन, लेकिन उस वक्त सिर्फ रेडियो और टीवी आसा। उसी रेडियो दा सहारा केन का पहाड़ी प्रोग्राम जो रेडियो दा आसा, उस पहाड़ी प्रोग्राम के तहत अस्तियां लीडरां दी गलबात जी आसी वो अस्तियां आम लोगों तक पहुंचाई गई। लोगों से सुने स्यादा उनके इंटरव्यू, अस्तियां लीडरां दे इंटरव्यू, उनकी तकरीरां, नूरुल्लाह कुरैशी साहब की तकरीर और इंटरव्यू, नजीर मसूदी साहब, मिर्जा अब्दुल रशीद साहब, मुश्ताक बहारी साहब, कफीलुर रहमान साहब, मुजफ्फर हुसैन बेग साहब, जफर इकबाल मनहास साहब या शबीर खान साहब या बाकी जितने लीडर्स थे आसे, उनकी गलबात, उनकी तकरीरां, लोगों को पैगामात इसी रेडियो और टीवी के जरिए लोग मिले और अस्तियां गल्लां साझियां हुई। उन्हें सुन राजौरी को समझा, राजौरी करना को समझा, करना दियां पहाड़ियां सुन उड़ी दियां पहाड़ियां को समझा और अस्ता एक ऐसा रिश्ता कायम होया जो शायद सदियों तक उम्र तक ना टुटे वाला रिश्ता है। असी एक दूसरे दे बिल्कुल प्यारे और करीबी बन गया। तो ये सब रेडियो टीवी के जरिए होया। फिर और रेडियो और टीवी के जरिए अस्ते लोकगीत, लोक साज जितने भी आसे वो अस्ती आम आवाम तक, आम कौम तक पहुंचाए गए। लोगों कन लाता वो सब कुछ सुनिया। और मुझे ये भी याद है अच्छे तरीके नाल के इब्तदाई दौर जरा आसा 1979 में जिसले अस्ता रेडियो कश्मीर सी पहाड़ी प्रोग्राम स्टार्ट होया तो अस्ती करना दे अंदर करना दा आसा होस्ता पुनश राजौरी दे अंदर भी ऐसा हुआ है, लेकिन करना और उड़ी दे अंदर लोगों से उसी दिन नवे रेडियो खरीदे ताकि शामी पहाड़ी प्रोग्राम सुनिया जुलसी। इतना लोगों के अंदर एक किस्म का जज्बा आसा, जज्बात आसे ने हजारों के हिसाब रेडियो खरीदे गए उस दिन और लोग पहाड़ी प्रोग्राम सुनना शुरू किया। लोक गीत अस्ते लोक साज नशर होए उस तो लोगों सुन करना बैका मास्टर करतार चंद को सुनिया। लोग करना बैक का जनाब आला पुनश्ते प्रदीप खन्ना साहब को सुनिया। लोग पुनश बैक के अब्दुल रशीद कुरैशी करना दे को सुनिया। लोग राजौरी भी बैक के जनाब उड़ी दे किसी दुए गायकार को सुनिया। लोग कैरन भी बैक के जनाब अपने गायकारों को सुनिया। तो बहुत बड़ी अचीवमेंट आसी। असी आखन कि कुछ नहीं होया, मैं समझदा कि बहुत कुछ होया है। उस तो बाद मैं तो सबको ये भी अर्ज करदा जुना कि अस्ता पहाड़ी बोर्ड कायम होया। पहाड़ी बोर्ड कायम होने तो बाद ये भी उसी तहरीक का एक सिलसिला आसा। ये भी उन्होंने लोगों की मेहनत आसी, ये भी उन्होंने लोगों की काविश आसी, असने लीडरां की काविश आसी। तो वो पहाड़ी बोर्ड दे इनेकाद तो बाद मैं अर्ज करसा कि मैं खुद भी पहाड़ी बोर्ड के अंदर डिप्लॉयमेंट तक 3 साल रहा। 1912 1913 नहीं 2012 2013 और 2014 में मैं आज प्राइवेट सेक्रेटरी पहाड़ी बोर्ड में रहा। उस पहाड़ी बोर्ड को अर्ज करता जुला कि 36 किताबा चूंकि पहाड़ी बोर्ड के अंदर प्रिंटिंग का आला फंड है असा को उस 36 किताबा उन्होंने पहाड़ी अदीबा दी शाया कीतियां जिन्हें सुन बहुत बड़ा असासा जमा करके शायरी का अफसानिया का या मकालियां का रखा दा सा। लेकिन उन्होंने को माली महावनत उनकी न होने की वजह तो उन्होंने को गुरबत की वजह तो वो लोग उसको छाप न सकते आसे। तो पहाड़ी बोर्ड सुन वो किताबा छापियां जिन्हें मंजरे आम ताइयां तमाम लोगों के हाथों भी गई, लोगों को खुशी हुई, लोगों को मसरत हुई। उसके अलावा अस्ते 9 हॉस्टल इस वक्त जम्मू कश्मीर के अंदर चल रहे हैं, जिसमें 5 हॉस्टल जम्मू डिवीजन के अंदर और 4 हॉस्टल कश्मीर डिवीजन के अंदर 3 हॉस्टल लड़कियां देन और बाकी लड़के देन। उन्होंने हॉस्टलों के अंदर हर हॉस्टल में 100 लड़का पढ़ता है। उनकी तालीम और तरबियत, उनका खाना पीना, उनके कपड़े, उनके तमाम चीजें जी गवर्नमेंट पहाड़ी बोर्ड के जरिए दे रही है। तो मैं ये भी पहाड़ियों का वास्ते एक बहुत बड़ी उच्ची शाबाशी की गल है। ये भी अल्लाह ताला की मेहनत टाई लाई दी, लीडर की मेहनत टाई लाई के सब कुछ होया है। उस तो अलावा मैं खुद उठा रह का हमारे सेक्रेटरिया से पहुंचते रहने वाले शौकत हुसैन काजमी साहब उनकी मेहनत आसी, वाइस चेयरमैन की मेहनत आसी कि 16 करोड़ रुपया 2011 12 2013 और 2014 में 16 करोड़ रुपया असी अपने पहाड़ी बच्चों को जड़े फर्स्ट प्राइमरी सी कहन का यूनिवर्सिटी लेवल तक पढ़ते आसी, इवन की पीएचडी के 2-4 लड़के भी उसमें असं को आए पीएचडी करने वाले, उन्होंने अस 16 करोड़ रुपया असी स्कॉलरशिप देंदे आसे। तो मोहतरम अल्ताफ साहब ये कोई मनो सलवा ना आसा जो तो उतरिया दा आसा पहाड़ियां वास्ते। इस पिछा पहाड़ी लीडरां दी मेहनत आसी, उनका मास उनका कलियां दा मास गलियां लगा दा आसा, उन्हें फाके कटे जासी, उन्हें सुन जला वतनियां दिखी दियां आसियां। इन सारियां चीजें तो बाद गच का ये चीजा असों को मिली दियां आसियां। लेकिन आज अगर मैं आखा कि पहाड़ी दा कुछ नहीं होया दा या मैं अंगली पिछा दीन छुपावा तो मैं समझदा कि ज्यादती हो सी, क्योंकि दीन की तरफ अगर मैं थुकसा
تو ادی او تھوک جڑی ہے مڑ کماڑے منہ تے لگسی دیاں تک پہنچنا بہت مشکل ہے. اس واسطے اساں کو شکر گزار ہونا چاہیے اپنے لیڈراں دا. ہاں ایک چیز تھا میں ضرور آکھساں کہ میں ایک دفعہ بی بی سی دا انٹرویو سنیا سا نیلسن منڈیلا کو کسی پوچھا کہ لیڈر اور رہنما وچ کی فرق ہوندا ہے. نیلسن منڈیلا آکھیا کہ لیڈر جڑا ہوندا ہے او اپنے اگلے الیکشن دے بارے وچ سوچتا ہے لیکن رہنما جڑا ہوندا وہ اپنی آنے والی نسلاں دے بارے وچ سوچتا ہے. بالکل یہ اصلی بڑی بدنصیبی ہے. میں مندا کہ اساں کو لیڈر بہت ملے انہاں اپنا کام کیتا. ہر لیڈر نے اپنے اپنے لیول تک کام کیتا ہے. اسی نہ آکھ سکتے کہ کسی کچھ نہیں کیتا. ہر لیڈر اپنے اپنے لیول تک کام کیتا لیکن حالات تک اصلی بدنصیبی ہے کہ پہاڑیوں کو کوئی رہنما نہیں ملیا جڑا اساں کو منزل تک پہنچا چھوڑا ہے. اساں کو رہنمائی دی کمی ہے. انشاءاللہ مستقبل قریب وچ کوئی نہ کوئی رہنما اللہ تعالی اس قوم کو ضرور دے سی جڑا منزل مقصود تاسوں کو پہنچاسی. اساں کو اس واسطے بھی ڈپریس ہونے کی ضرورت نہیں لیکن جڑا لیڈر سن اساں واسطے کام کیتا ہے ان دا اساں کو شکریہ ادا کرنا چاہیے. وقتاً فوقتاً ہر لیڈر سن کام کیتا ہے اسی ان دے مشکور ہاں اور اتھوکا بھی کر دے رہا سن. جی تو جی بہت خوب ندیم حیدر صاحب تساں بہت ہی تفصیلی اس بھی کوئی شک نہیں کہ کلچرل اکیڈمی اور ریڈیو کشمیر سری نگر نہ پہاڑی زبان و ادب نے باہ دینے وچ ایک بہت بڑا رول رہا. اس نے نال پونچھ ریڈیو کشمیر ایف ایم اسٹیشن جڑا ہے اتھو پہاڑی پروگرام چلنا ہے اس نے بھی ایک رول رہا. کمی صرف تھوڑی رہی کہ ریڈیو کشمیر جموں تھی بدنصیبی ہے کہ خبراں نہیں نشر ہو پئیاں اور پروگرام باقی جڑا ہے آج تک جتنی بھی خدمات تساں ذکر کیتا بالکل. اچھا حیدر ندیم صاحب تساں کیونکہ پڑھاس کتاب نے بھی بڑے ایک ذہین تحقیقی مقالے لکھے نے. ایک سوال کئی باری جڑے اساں نے اس تحریک تھی کوئی اختلاف رکھنے یا اسی کم تر کرنے کی کوشش کرنے انہوں نے ایک سوال جڑایا وہ بار بار اس چیز پر تنقید کرنے کہ زبان جڑی ہے جڑی تس پہاڑی زبان آنے کوئی زبان نہیں جڑا تساں اس نے حوالہ دیتا. میں تھا مزید وضاحت اس نہیں چاہساں کہ کہیں آنے جی یہ پارمی ہے اے ہندکوئی ہے اے میر پوری ہے اے پنچی ہے اے کاغانی ہے اے می تس اس نے تھوڑی جی وضاحت کریا حیدر ندیم. جی الطاف صاحب میں عرض کر سیں اس نسبت نال بے شک کچھ لوگ یہ چیزاں آختے ہیں لیکن انہوں کو مننا پیسی کہ جس طرح استی سرکار اسوں کو منیا اسوں کو ریڈیو پروگرام دیتا اسوں کو ٹی وی پروگرام دیتا اتھا تکر بھی سرکار منیا کہ اسوں کو بیسی تے قبیلہ تسلیم کر کا استی ریاستی سرکار اسوں کو 4% ریزرویشن بھی دے چھوڑی. تو پہاڑی زبان جڑی ہے بے شک مختلف خطے میں اس طرح تھوڑا بدل کا بھی ہو سکتا ہے. کوئی پارمی آختے رہے کوئی پہاڑی آختے رہے کوئی ہند کو آختے ہیں. آج بھی پاکستان داستا جڑا ایریا اس کے اندر پی او کے دے ایریے بے جورا پر کسی جائے اس کو پارمی آکھے جلدا ہے کسی جائے ہند کو آکھے جلدا ہے اور کسی جائے اس کو کوئی دوئی زبان دوئے نال پٹواری دے نال بھی پکاریا جلدا ہے. لیکن یہ سب جتنا بھی ہے زبان ایک ہے. اس کو پہاڑاں تا رہنے والے ایسی جفا کش لوگ جڑے ہیں یہ اصلی زبان ہے. اور اس زبان دا میں سمجھتا کہ حاسد لوگ جڑے ہیں وہ تعصب دی ہیں کو خدا واسطے لاڑ کا تھوڑی جی تاریخاں کو پڑھن کہ تاریخاں دے اندر اس زبان دے بارے میں کی دیتا ہے. اسی باضابطہ صدیاں پہلے سی موجود آسیاں استی زبان موجود آسی استی ثقافت استا کلچر موجود آسا. لیکن جس طرح میں پہلے سٹارٹ بھی عرض کی تھی کہ ویلے دی نظر ہو گیا سی یا سیاست دی نظر ہو گئی استی یہ زبان کہ کچھ عرصہ گمنامی دی حالت پہ چلی گئی لیکن پھر اس تو بعد محنت ہو کا اس میں اپنا مقام حاصل کرتا. پہاڑی باضابطہ ایک زبان ہے اور زبان لسانی گروہ جتنے بھی ہیں آج تک دنیا دے اندر بڑے بڑے جتنے ماہر لسانیات ہیں میں انہوں کو عرض کرساں جڑے لوگ اس طرح تنقید کر دیں. تنقید برائے تعمیر دا ہر ایک کو حق ہے لیکن تنقید برائے تنقید جڑی ہوندی ہے اس کو تعصب آکھیا جلدا ہے. میں انہوں کو یہ عرض کرساں کہ وہ ماہر لسانیات جتنی بڑے ماہر لسانیات گزرے دیں ان دی کتابوں کو پڑھن اس پہ پہاڑی درجہ باضابطہ اور پہاڑی دا باضابطہ جناب اعلیٰ تاریخ جغرافیہ سب کچھ دیتا ہے. کوئی بھی گل چھپی دی نہیں. ہاں اتنا ضرور ہے کہ کچھ عرصہ سی گمنامی دی نظر ہو گیا تو پھر اسا ایک کڑیسا پریا اور نوئی طرح دال صدی تو بعد 2 صدیاں گزری ہیں یہ جتنی گزری ہیں اس کو اسی ختمی طور پر نہ آکھ سکتے. تو لیکن یہ ہے کہ پھر نوئی طرح دال اس زبان سن اپنا مقام حاصل کر کے دا اور انشاءاللہ آج دے دور بچ نوئیاں خواہ او پٹھاری دے نال پکارن او اس کو پارمی دے نال پکارن او اس کو ہندکو دے نال پکارن لیکن دنیا زباناں دے بالکل
मुंह नाल मुंह ला के खल थी दिया है और बिल्कुल हर रेस पे इंशाल्लाह का दौड़ रही है, किसी को पीछे दी जुबान। जी बहुत बहुत खूब हैदर नदीम साहब भी लगना कि इस सवाल ना जड़ा तफसीली जवाब है उसका दिता। नदीम साहब मैं पहले जिला शुरू च एक सवाल तुसा कीता से उसना तुसा तफसीली जिक्र कीता मैं तुस इस तहरीक नाल कड़े बंदे नाल जुड़े हो उस वक्त ने जड़े कड़े साथी तुसा ने रहे और फिर ये जड़ा लिखने ना जज्बा ये शौक ये तुसा की किस तरीके नाल आया और नाल ही जड़ी पढ़ास तुसा नी किताब सी उसने भी जड़े तहकीकी मकाले ने किस मुतल्लक सन और जड़ियां तुसानियां जड़े अदबी तखलीकात अदबी काम उन्हां बारे थोड़ा नाज़रीन। जी अल्ताफ साहब मैं अर्ज करा कि मैं 78 में 1978 में मैट्रिक की थी तो उस वक्त पहाड़ी तारीख स्टार्ट हो गई थी 75 से तकरीबन स्टार्ट हो गई थी 1975 से इस तारीख जोर पकड़े ला सा तो हमारी भी बलूगत का दौर आसा और असी भी अपने आस पास देख का सारा के तो अपने आप को जोड़ रहे आसे जवानी का नया नया जोश आसा तो नूरुल्लाह कुरैशी साहब जो करनाल के रहने वाले आसे और अब्दुल हमीद खान साहब चूंकि नूरुल्लाह कुरैशी साहब इसके बानी सदर आसे इस तारीख थे और अब्दुल हमीद कुरैशी साहब भी करनाल के रहने वाले आसे एडवोकेट वो भी इसके बानी सेक्रेटरी आसे जनरल सेक्रेटरी तो असा को उन्हें सुने थे करनाल के अंदर जगह जगह हर ग्रां दे विच गच के लोगों नाल तारफ स्टार्ट की थी और लोगों को दसना शुरू किया कि इसकी जुबान जी है इस नाल ज्यादतियां हो जान असी इसको ज्यादतियां सी कढ़े की कोशिश करा और उसी दौर में करनाल के अंदर असा पहाड़ी कल्चर एंड वेलफेयर फोरम के बैनर तला असा करनाल कल्चरल क्लब तैयार हो गया था जिसपे मरहूम आलम जैसे अजीम फनकार भी सरप्रस्ती में बाकी लोग काम कर रहे आसे रशीद कुरैशी साहब जैसे नामवर गायकार आसे मौसीकार आसे बशीर बागाती साहब जैसे मोहम्मद मकबूल खान साहब जैसे अब्दुल रशीद लोन साहब जैसे और बहुत सारे लोग आसे तो मैं भी उनका दुमुल पकड़ कर नाल नाल चल रहा सा गायकारी दी भी शौक आसी कदे कदे सैफली मालूक बोलते रहंदे आसे कदे चौखरा नाल होवां तो सैफली मालूक बोला कदे मालियां ता ते कदे जंगलों में टुरदे फिरदे सैफली मालूका माया और बाकी असी अपने कैंची और जितने भी लोग गीत आसे वो असी बोलते रहंदे आसे तो मैं भी गांदा आसा तो कल आलम कुरैशी साहब उनकी ये बड़ी अहम गल आसी कि वो इलाके दे अंदर ढूंढ के हर नवे नौजवान को अपन नाल जोड़ दिया से और करना कल्चरल क्लब दे अंदर उसको दाखिला दे दिया से तो मुझको भी दाखिला मिल गया 1977 या 78 में हमारे ख्याल में तो मैं उतो गाना वगैरह भी स्टार्ट किया सारी चीजा फिर मैं तुम अर्ज करा कि पहाड़ी का जिसले प्रोग्राम स्टार्ट होया रेडियो कश्मीर सी रेडियो तो इसको प्रोग्राम स्टार्ट होया तो भी अस वास्ते बड़ी खुशी दी लहर सी लेकिन उस तो पहले इसलिए रेडियो कश्मीर तो पहाड़ी का प्रोग्राम स्टार्ट होया तो उसले असते ऑडिशन जिस वक्त किए गए तो मैं भी उस ऑडिशन में शामिल आसा पहला ऑडिशन जिसले पहाड़ी का होया गायकारा का उसमें असी 5 या 6 लोग जो निकल थे उन्होंने मैं भी आसा हमारा भी ऑडिशन होया और मैं भी ऑडिशन पास कर गया और मैं भी अप्रूव्ड आर्टिस्ट हो गया अप्रूव्ड गायकार हो गया तो मैं भी उथा गाया बाकी प्रोग्राम भी होए उस तो अलावा फिर आस्ता आस्ता इसलिए असं अगर चले कॉलेज का दौर आया तो पहाड़ी लीडर जड़े आसे पुनश राजौरी सुरनकोट या अपने बुद्धल सिंह या बाकी जगह से जितने भी लोग आसे लीडर क्या होंगे गए तो पहाड़ी कॉन्फ्रेंस टैगोर हाल के अंदर और अभिनव थिएटर जम्मू के अंदर स्टार्ट हुई एक शौक आसी एक जज्बा आसा एक वलवला आसा मां बोली दी चाहत आसी कि असी जम्मू अपने खर्चे ता अभिनव थिएटर पहुंचते रहे असी श्रीनगर अपने खर्चे ता बाजाबता पहुंचते रहे कॉन्फ्रेंस अटेंड किते को असा कॉन्फ्रेंस अटेंड की और अपने जितने बुजुर्ग लीडर आसे मुझे याद है कि मुझको 1979 में मिर्जा अब्दुल रशीद साहब नाल मुलाकात हुई है मुझको 1979 में मोहतरम मुश्ताक बुखारी साहब नाल पहली मुलाकात हुई है मैं पहली बार मोहम्मदीन बांडे साहब को 1979 भी दिखा और गच को उनके गल लगा इस तरह बाकी लीडर जितने भी आसे सारे नाल मुलाकात हुई रफ्ता रफ्ता उस तो बाद जितने लोग कहते गए मुजफ्फर हुसैन बेग साहब या कफील रहमान साहब ये सब वो पहाड़ी के लीडर आसे जिन्होंने नाल अस्ता तारफ होता रहा मोहतरम शबीर खान साहब अस्ते वाइस चेयरमैन रहे तो मैं समझदा कि उन्होंने बहुत काम किया उस बोर्ड के अंदर और असी हफ्ते में एक दफा ना मिलना उन्होंने अपनी बदकिस्मती समझ जरूर मिलत तो कहते आसे तो एक तारीख मिलती रही असी मैं तुसको अल्लाह की हाजिरी भी जाता कि मैं गायकार ना आसा लेकिन मैं गाया मैं कोई आर्टिस्ट ना आसा मगर मैं ड्रामे में पहाड़ी कल्चर करना क्लब दे ड्रामे में मैं काम किया और
उन्होंने राजौरी तक असो ड्रामे दिते जगह जगह। मैं कोई इतना बड़ा कोई लिखारी ना आसा, कोई ना आसा, अदब नाल जरूर एक वाबस्तगी आसी, प्यार आसा, दिलचस्पी आसी, लेकिन अपनी जबान वास्ते मैं लिखना शुरू किया। मैं डिंगे त्रेड़े अखबारे, लेकिन मैं अफसाना नगार भी बनया, मैं शायरी भी की थी, मैं मकाले भी लिखे। फिर एक वक्त आया कि मैं अपनी मकाले की किताब, क्योंकि उस वक्त तक अस्ते बड़े जड़े राइटर से नजीर मसूदी साहब जैसे, जफर मनाज साहब जैसे, या अपने केडी मेनी साहब जैसे, अपने निसार राही साहब जैसे, रशीद कमर साहब जैसे, या इस तरह ना जहांगीर दानिश साहब जैसे जो लोग से, उन्हें इक्का दुक्का जुबान तक मकाले लिखे दिया से, लेकिन कोई तसनीफ, कोई मुकम्मल किताब इसकी तहकीक की शाया ना हुई सी। तो मेरी पहली किताब आसी जी 2011 में पहाड़ी तहकीक ते शाया हुई कि पहाड़ी जबान, अदब, पहाड़ी सकाफत और पहाड़ी कल्चर के चीज है। तो इससे जितने भी मकाले आसे मेरे को सारे बुजुर्गों से सराया, जितने भी इसके सफे अव्वल दे अरावल दस्ते दे उच्चे पाए दे मतलब अदीब आसे, इवन के मेरे सोगे था तिकर भी आखसा के मुको अपने केडी मेनी साहब उनके खत पहुंचे, उस वक्त खतूती दा दौर आसा मुको, बाकी निसार राय साहब जैसे बुजुर्ग अदीब दे, शेख आजाद साहब जैसे बुजुर्ग अदीब दे मतलब खत खतूत मुको मिले उन्होंने लोगों दे कि भाई तो बहुत अच्छी रिसर्च की थी और बहुत अच्छा लिखा था। मैं ना आता कि सब मुकम्मल है, तहकीक तो मैदान ऐसा होता है जिस भी रास्ते खुले होते हैं, बिल्कुल गुंजाइश रहनी, बिल्कुल जी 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 बिल्कुल। इतना बहुत कुछ हो सी, बहुत लिखन लोग, लेकिन एक इब्तदा सी, एक स्टार्ट आसी, एक शुरुआत आसी जी मैं की थी अपनी तरफों। और फिर उसका सिला मुको कल्चरल अकेडमी सोने जाते बड़े अदीबा दिता कि मुझे 2011 में उसका अवार्ड भी मिले। मैं सारे उस वास्ते मशहूर हाँ, अपनी कौम का मशहूर हाँ खासकर, और अपनी जबान का बहुत ज्यादा मशहूर है, जिस जबान को इतना असासा आसा कि माड़ी कलम से कुछ कम कर सकिया, मैं उसका भी बहुत ज्यादा मशहूर हूँ। जी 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 बहुत खूब हैदर नदीम साहब, तुसा की असन नाल बहुत ही ज्यादा नाजरीन जड़े जुड़े ने, तुसा ने इस प्रोग्राम भी देखने असन नाल कल्चरल अकेडमी ने मुदीर आला पहाड़ी डॉक्टर फारूक अनवर जरार साहब को लिखने के हैदर नदीम और पहाड़ी ने एक पुरखलूस रजाकार हैं, अल्लाह पाक उन्हों की सलामत रखे तो उन्हों की हिम्मत है कि वो माँ बोली की खिदमत जारी रखन। मकसूद उड़ी साहब शहरबीन ने प्रोड्यूसर, वो असन नाल उन्होंने लिखा, उन्होंने तारीफ की थी कि एक अहम राइटर हैं। इसने लाल असन उड़ी करना कुपवाड़ा रजौरी पहुंचती काफी असन एक नौजवान सुरनकोट थी, एक सदीक अहमद सदीकी साहब एक बेहतरीन शायर, इन्होंने वालिद साहब बशीर लोहार साहब भी पहाड़ी जबान ने हवाले ना बड़ा काम किया, काफी लोग जुड़े रहे और इथू इस चीज ना अंदाजा लगा जा सकना है कि हैदर नदीम साहब जैसे पुरखलूस और अज इस चीज ना असें फख्र है और एक है कि उम्मीद है कि जड़ा करना ने अंदर जड़ा जोश जड़ा वलवला, और खासकर अज जिला तुसा इसले 61 साल उम्र है और इतना जड़ा जोश वलवला है, ये उम्मीद है कि इस वलवले और इस जोश की वजह नाल ये जड़ी तहरीक है इंशाअल्लाह ये अपने जड़ा ये अपनी मंजिल तक पहुंच सीगी। हैदर जी जी हैदर नदीम साहब, एक जड़ा 2008-9 थी बाद एक आम तासर एक है जड़ा तुसा सुनाया कि इब्तदाई दौर ने विच जड़ा एक पूरा कारवां चलिया, कुछ राइटर्स, सियासी, समाजी कारकुन, गुलकार हर एक से अपना पूरी ताकत लाई और एक कबीले की जगाने वास्ते वो थोड़ी उसने भी 2008-10 की बाद थोड़ी जी ठंड पेगी, मतलब क्या लगना कि तुसने और लगा कि नौजवान नस्ल और इसी दोबारा थी वो जोश बलबला आने से खासकर नौजवान नस्ल ने भी किस चीज की लोड़ है? आज ये बहुत खूबसूरत सवाल किया मोहतरम अल्ताफ साहब, तुसा सुन मैं अर्ज कर सा कि मौजूदा दौर टेक्नोलॉजी का दौर है, साइंस और टेक्नोलॉजी का दौर है। इसकी सब तो बड़ी बदनसीबी है कि आज का नौजवान किताब नहीं पढ़ता और फिर अपनी माँ बोली नाल बहुत घट मुंसलिक है। मैं पहले भी कई बार इस चीज की अर्ज की है अपने नौजवानों को कि जो शख्स अपनी जमीन नालों कट जुलता है वो उसका ना दुनिया तो मिट जुलता है। इंसान जितना हवा भी जुड़ा है वो बेहतर है, लेकिन मुड़ के जमीन ते आना पैंदा। अगर जमीन तक नजर न रसी तो उस शख्स का चाल का लक पाई सकता है, उसकी सारी जान जड़ी चूरा चूरा हो सकती है। मैं नौजवानों को अपील कर सा कि आज अगर
اس نئی ٹیکنالوجی کے تحت استے ایڈوکیٹ الطاف جنجوا صاحب جیسے لوگ یا زبیر قریشی صاحب جیسے لوگ یا استے انور خان صاحب جیسے لوگ یا محمود طاہر صاحب جیسے لوگ یا استے ایک اور نوجوان عبید ایوب جس طرح یو اے کلب چل رہا ہے، یہ لوگ اگر اپنی زبان اپنے ادب اپنی ثقافت واسطے محنت کر رہے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ استے ہر نوجوان کو اگر کتاب پڑھے دی فرصت نہیں تو کم از کم انہاں نال جڑ کر رہنا چاہیے، انہاں کو سننا چاہیے اور انہاں نال باضابطہ تعاون دینا چاہیے تاں گچھ کسی اگر بدساں استی نسل نوئی نسل کو پتہ ہونا چاہیے کہ کیڈی مینی کب تک زندہ رہ سی. نظر بنیاری راجہ نظر بنیاری صاحب جیسی شخصیت پہاڑی بچ پھر دوری دفعہ شاید نہ ایسی. ظفر اقبال منہاس صاحب کب تک استی سرپرستی کرسن یا اس طرح نال نثار رائے صاحب جیسے لوگ، ڈاکٹر جہانگیر صاحب جیسے لوگ یا رشید قریشی صاحب جیسے گائیکار یا اس طرح نال باقی لوگ جڑے استے بزرگ ہیں وہ آستہ آستہ رفتہ رفتہ اپنی منزل کی طرف جل رہے ہیں. ایک ایک آدمی اسندال نکل رہا ہے. تو نوجوان نسل اگر اپنے فرض دی طرف نہ مڑ سی، اپنی ماں بولی دی طرف دھیان نہ کر سی تو میں انہوں کو صرف یہ آکساں کہ تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستان. اور تستی منزل اے نوجوانوں میں مارے پہاڑی جتنے بھی نوجوان میں تستی وسادن نال الطاف صاحب انہوں کو چول تار کا عرض کرداں کہ تستی منزل بہت قریب ہے. تسوں کو سب کچھ مل چکیا ہے، بہت تھوڑا رہ گیا ہے. اس نے لیڈر تھا تکر بھی کیتا کہ ایک پرائم منسٹر کو کرنا آندا گیا ایس ٹی دے آلے واسطے اس اتھا جے دبی زمان میں اعلان کیتا، پھر اس تو بعد شاید کوئی اور سازش ہوئی. ایک کو اوڑی آندا گیا، ایک پرائم منسٹر سر راجوری آندا گیا. یہ آپ ہی نہیں آئے، یہ بھی لیڈر سنا دے. لیڈر اپنے لیول تک کام ضرور کیتے. جی بالکل. لیکن یہ ہے کہ اتودا انشاءاللہ منزل نزدیک ہے. لیکن میں صرف یہ اپیل کرساں اپنے نوجوانوں کو کہ تسی اپنی اس شناخت واسطے اپنی زبان دی شناخت جڑی ہو چکی دی ہے اس کو کسی پائے تا رکھے واسطے اپنی ٹیکنالوجی دے نہ لوکاں نال جڑے رہو اور کوششیں کرو کہ کلچرل اکیڈمی کی طرف جتنے بھی کتاباں شائع ہو رہی ہیں انہوں کو پڑھ دے کرو. اپنے مختصر جیسا وقت کٹ کا اپنی ماں بولی دی اگر تسی پڑھنا شروع کر سو یا لکھنا شروع کر سو تو یہ تسوں کو بہت کچھ دے سی. یہی تستی ماں ہے جس ماں کو تسوں کو دودھ پیالیا ہے. اگر اس تے دودھ کو تسی پول جل سو، اپنی ماں کو پول جل سو تو میں سمجھنا کہ نوجوانوں تسی اپنا سب کچھ پول جل سو. بالکل بالکل. حیدر ندیم صاحب بہت خوب فرمایا تساں کہ اج نے ٹیکنالوجی نے دور نے بھی چونکہ یوٹیوب فیس بک جڑا تساں عبید دوری نے ذکر کیتا کہ یو اے کلب چلائی لے بہت خوبصورت انہوں نے ایک ہزارہ نے وچ ناظرین جڑے انہیں تکنے اور انہیں اتنا پہاڑی پروموٹ کیتا ہے. اسی طریقے نال اج بک بک آر ایکسپل آئی فون ہے بہترین فون ان تو اپنے علاقے بھی جت ہے پہاڑی نہیں کوئی لوک ورثہ کوئی ادب کوئی ثقافت نہ کوئی بھی چیز جس نہیں کوئی فنکار کوئی گلکار ہے کچھ بھی ہے اس نہیں. اور ایک بڑی خوبصورت چیز ہے جڑی آج کری سکنے جڑا سو فرمایا کہ اساں نے کیونکہ اس وقت دنیا دیاں بڑیاں زباناں جڑیاں وہ بھی اس وقت انہاں بھی گلوبلائزیشن کی وجہ نال انگریزی یا اور کچھ زباناں کی وجہ نال بہت بڑا خطرہ لاحق ہے. اس تے بالکل چھوٹی زبان ہے اس نال اثر ہے. اور کئی بزرگاں نے جانے کی وجہ تھی اساں نے جڑی ٹیٹ زبان ہے پہاڑی نے ایسے الفاظ ہیں جڑے گم ہونے جانے تے او انہیں محفوظ کرنے واسطے بھی یہ طریقہ کہ انہاں نال انٹرویو کری انہیں محفوظ رکھا جائے. حیدر ندیم صاحب تساں نہیں کیونکہ شخصیت نے مختلف پہلو ہیں اس وقت اگر گھنٹیاں گل کیتی جائے تو پھر بھی بیلا کم پینا. تساں گل کیتی سی کہ گلوکاری تساں ریڈیو کشمیر سری نگر واسطے گانے بھی گائے آرٹسٹ مطلب ڈرامے نے وچ بھی اداکاری بھی کیتی. تے میں مختصر جاننا چاہساں کہ گانے جڑے نو تساں کتنے ایک جڑے او بولے وہ جڑے کڑے کڑے ڈرامے نے بھی تساں اپنی اداکاری کیتی. اور آخر بار اگر مناسب سمجھو تو سیف الملوک پہ دو ایک شعر بولی اپنی مترنم آواز بھی تے اس پھر اس پروگرام نا اختتام کرا. ہاں جی محترم الطاف صاحب میں عرض کرساں کہ 80 دی دہائی میں کچھ گیت ریڈیو کشمیر سے گائے دو چار غزلاں بھی گائیاں پہاڑی دیاں اور 2-4 لوگ گیت گائے 2-3 گیت گائے دن اور باقی دے وہ آج بھی کدے کدے ریڈیو تے چلتے ہیں تو اسی بھی سنتے رہتے ہیں لوگ بھی سنتے ہیں. وہ دور آسا جس دور میں چٹھیاں گیندی ہونی آسیاں ریڈیو کشمیر کو فرمائش دی چٹھیاں
تو اسی بڑے خوش ہوندے آسے کہ استے نا دی فرمائش گیوی ہوندی آسی اور استے گیت سنے جلدی آسے فرمائش تا تو چٹھیاں پڑھیاں جلدی ہوندی آسیاں تو بڑے اسی اپنی جگہ تا بھی خوش ہوندے آسے کہ چلو اسی کچھ نہ ہو کبھی کچھ ہاں کہ اسوں کوئی یاد کردا اپنی قوم پچھو ہے کھل تھی دی اپنی قوم واسطے دھیان کر دی اسوں یاد کر دیا. تو اس تو علاوہ جہاں تک ڈرامے دا تعلق ہے میں استا کرنا کلچرل کلب جڑا آسا محترم عالم قریشی صاحب نور احمد قریشی صاحب اور رشید قریشی صاحب دی قریشی بدرس جڑے استے آسے ان دی سرپرستی وچ اساں سنو سو کہ جڑے ڈرامے پلے کیتے میں تا کوئی اتنا بڑا آرٹسٹ نہ آساں کیونکہ ہمارے سامنے ہمارے استاد اور بڑے بڑے آرٹسٹ کام کر دیا سے لیکن چھوٹا موٹی چیزاں مجھے بھی ڈرامے دے سکرپٹ دیتے جلدی ہوندے آسے تو میں اپنی طرف بڑی محنت کر خوش اسلوبی نال نبھائی دی کوشش کی تھی. بہت سارے ڈرامے اساں سن سٹیج کیتے. اسا پہلا ڈرامہ کریمہ جڑا سٹیج ہویا اس دے اندر وہ پہاڑی دا ایک پروپیگنڈے دے طور تے اساں سن استعمال کیتا 1977-78 وچ وہ ڈرامہ پلے ہویا. میں تے اس دے اندر اداکاری دا کوئی کام نہیں کیتا لیکن پردہ شردہ چھکے تا نالوں نال میں رہیا سٹیجاں تے. اس ڈرامے دے اندر سب تو بڑی گل یہ سی کہ اس وقت استے گمالی پراواں کو استے دویاں پراواں کو جڑے استے بہت قریبی ہیں گجر پرا استے اسی ایک ہی کچھ ہاں اور کچھ تھوڑا جہا استے اندر اختلافات بائے گئے دن ورنہ اسی بالکل ایک استا کلچر ایک استا سماج ایک ہے استا رہن سہن ایک ہے استی زبان میں معمولی تھوڑا بہت فرق ہے. وہ استی پہاڑی بولتے ہیں اسی ان دی گوجری بولتے ہیں. تو انہیں بچوں کو جس کو اسکالرشپ ملیا وظیفہ ملیا کرنا دے اندر اتھا مکس سکولوں دے اندر بچے پڑھ دے آسے. ہر سکول دے اندر تقریباً ایک ہائی سکول ساری کرنا بھی آسا اس پہ گجر لڑکے بھی آسے اور پہاڑی لڑکے بھی آسے. تو جس کو بچیاں گجر بچوں کو اسکالرشپ دیتا جلتا آسا تو پہاڑی لڑکے ان دی طرف بڑی بے حسی اور بڑی دختے انداز میں دکھتے آسے کہ انہوں کو پیسے ملے اور مجھے نہیں ملے. اس وقت 100 روپیہ 50 روپیہ الطاف سب بہت بڑی گل ہوندی ہے اسی مجھے یاد ہے کسی کو بھی دستیاب نہ ہوتا آسا. تو ایک بڑا مطلب ایک طوفانی ایک سلسلہ سٹارٹ ہو گیا سکولوں دے اندر جتوں اساں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ والے سن ایک تحریک کی تھی اور اس تحریک کو اگر کہن کا اساں کریمہ ڈرامہ سب تو پہلے مطلب سٹیج کیتا. وہ ڈرامہ کرنا دے تقریباً ہر گرام میں سٹیج ہویا اسی تو لوگ یکجا ہوئے. پھر اسی کرنا سی نکل کے اوڑی پہنچیاں اسی اوڑی دے مختلف گرام میں جو ڈرامہ سٹیج کیتا. اساں کپاڑے دے مضافات تے جتنے پہاڑی علاقے اسی اتھا ڈرامہ سٹیج کیتا. اساں بانڈی پورہ تک پہنچے اتھا ڈرامہ سٹیج کیتا. پھر آخر تے وہ ڈرامہ 1984 وچ اساں سن ٹیگور ہال میں جس کو سٹیج کیتا. اس وقت مرحوم غلام محمد شاہ صاحب دی حکومت آسی. مرحوم غلام محمد شاہ صاحب اس وقت چیف منسٹر سے جموں کشمیر دے وہ خود اس ڈرامے کو دیکھ رہے آسے اور اس دن انہوں نے اپنی تقریر میں بعد بچے آکھیا ڈرامہ ختم ہونے تو بعد کہ مجھ کو آج پتہ لگا کہ گجر اور پہاڑی کوئی علیحدہ علیحدہ قوم میں آج تک سمجھدا سا کہ سب لوگ گجر ہو. تو استی شناخت ایک چشمہ اس دن پھٹیا کہ استے ریاست کے چیف منسٹر سن استے بارے میں اعلان کیتا کہ پہاڑی واقعی ایک علیحدہ دی قوم اور ان دا فن ان دی تربیت واقعی قابل ستائش ہے. تو انہاں سارے ڈرامے اساں سن کام کیتا. مجھ کو ڈرامے دے نام سن کے دساں وہ کریمہ ڈرامہ اس تو بعد بلند خان ایک ڈرامہ آسا پھر بے خصمی بوری پھر اس طرح نال من رامی اجتان دے ٹہر ایسے ایسے کوئی ڈرامے اساں سٹیج کیتے بہت سارے. تو یہ ڈرامے جتنے بھی ہوندے آسے استے اساں کو اللہ دی طرفوں کچھ ایسی ویدنیت آسی کہ ایک تحریک کچھ لینا آسا. تو اس کلب دے اندر ہی سب لوگ موجود ہوندے آسے. محترم عبدالرشید لون صاحب استے اتنے اچھے اداکار بھی ہیں لیکن اس دے نال بہت اچھے ڈرامہ رائٹر. جتنے ڈرامے اساں سٹیج کیتے وہ سب ان دے لکھے دے آسے. ان دے لکھے دے ڈرامے اسی سٹیج کر دے رہے ہیں اور نالوں نال استے ہر جگہ ڈرامے دے نالوں نال سٹیج تے بھی رہندے آسے اداکاری بھی کردے آسے اور لکھتے بھی سارا کچھ آسے. تو یہ تمام ڈرامے وچ اس کو اساں سن کام کیتا. باقی تستا حکم آسا کہ سیف علی مالوک دے 2 آواز سناواں. میں معافی چاہسا اس واسطے کہ چٹی داڑھی آتا خراب منی گل ہو گیا سی گلی نہیں چلتا. نہیں صحیح ہے تو اس واسطے معافی چاہسا پھر کدے کسی ویلے انشاءاللہ. نہیں وہ نہیں وہ میں ضمن آئی چھڑے سے بالکل اس نا اساں احترام ہے تساں نا اے اساں واسطے اج ایک فخر نی گل سی اور اعزاز سے آ کے اساں تساں جیسی شخصیت نے نال گفتگو کرتی اور اتنی خوبصورت اور اتنی پر امید گلاں تساں کیتیاں. اللہ تھی دعا ہے کہ تساں جیسے بزرگاں نا تساں جیسے مخلص اور دیندار لوکاں نا جنہاں اس تحریک کی اپنا جڑا ایک خون پسینہ دیتا نا انہاں نا سایہ قائم رہے
اور تسانی حیاتی نے وچ یہ جڑی منزل ہے یہ تس اپنے اکھیں تکی تے جاؤ اور تسانا جڑا سایہ ہمیشہ پھر انشاءاللہ کسے دن کسا اور موضوع پر تسانا پھر خوبصورت گلاں کرساں ویلا دینے واسطے اور اتنی تفصیلی گل کرنے واسطے بہت بہت شکریہ ندیم صاحب جی تو صاحب بہت بہت شکریہ جی جی ناظرین اس نے نال ہی میں دیو اجازت تھوڑے چیرے بعد آج ایک خصوصی ایک پروگرام آج چونکہ علی گڑھ تحریک نے بانی سر سید احمد خان نا آج یوم پیدائش ہے انہوں نے نال اس نے نال پوری دنیا وچ اور اس نے جموں کشمیر وچ بک بک علاقے نے اندر یوم تحریک سر سید نا دن منایا جائی رہا ہے اساں نے نال ایک خاص شخصیت سر سید نے حوالے نہ گل کرنے واسطے اوسن تھوڑی دیر بعد انہاں نال روبرو ہوساں ہے جس طریقے نال تساں یہ پروگرام دیکھیا جتنی تساں اساں حوصلہ افزائی کیتی اس طرح اساں کوئی بھی پروگرام اس ماں بولی نے وچ ہے اسی تو زیادہ سے زیادہ دیکھسو شیئر کرسو لائک کرسو اور جتھے اساں تھی قدرے بولنے وچ یا کچھ آکھنے وچ قدرے غلطی ہونی ہے تے تساں کی پورے تھی پورا حق ہے کہ تس اساں کی اس نے ٹوکو بھی اور اساں اصلاح بھی کرو تے اس نے نال مجھے اجازت اللہ حافظ السلام علیکم